दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं होम्यो डॉक्टर ज़हीर। आज मैं आपको एक्सेसिव एपेटाइट यानी भूख का बहुत ज़्यादा लगना, ये भी एक ख़ास किस्म का मसला है। कुछ लोगों को वक़्त से पहले भूख लग जाती है और दिन में 2 या 3 दफ़ा के अलावा वो 5 या 6 दफ़ा खाना खाते हैं और उसके बावजूद उनकी भूख जो है वो बरकरार रहती है। इसकी बहुत सारी वजूहात हैं, बहुत सारी अलामात हैं, असबाब हैं और इसकी होम्योपैथिक में जो मेडिसिन है वो मैं सारी आपको बताऊंगा। और इस मर्ज़ में जो भूख बहुत ज़्यादा लगती है मरीज़ को, उसमें ऐसा होता है कि इधर मरीज़ खाना खाता है और थोड़ी देर बाद फिर उसको भूख लग जाती है और फिर उसका खाना खाने को दिल करता है। और बहुत ज़्यादा खाना खा लेने से पेट वक्ती तौर पर भरता है, मगर बाद में फिर कुछ टाइम बाद फिर भूख लग जाती है। और इस तरह का जो मरीज़ है, अगर वो खाना ना खाए तो उसे ऐसा लगता है जैसे कि उसको जो है बेचैनी हो रही है या उसका दिल जो है वो डूबा जा रहा है, या मरीज़ बहुत ज़्यादा सुस्ती में आ जाता है और वो बहुत ज़्यादा नकाहत और कमज़ोरी महसूस करता है। अगर उसे उसकी भूख के टाइम पे खाना ना दिया जाए तो वो बहुत ज़्यादा परेशानी महसूस करता है और जिस तरह से कहते हैं कि दिल बैठा जा रहा है या बेचैनी हो रही है बहुत तबीयत में बहुत ज़्यादा, और मरीज़ जो है बहुत ज़्यादा सुस्ती और काहली का शिकार महसूस होता है अगर उसको उसकी भूख के वक्त में खाना ना दिया जाए तो। बच्चों में भी ये मर्ज़ देखने में आता है। उनमें ख़ास अलामत बच्चों में जो पाई जाती है जिनको बार बार भूख लगती है, एक तो पेट के कीड़े हो सकते हैं जिस वजह से बच्चों को भूख लगती है। पेट के कीड़ों की वजह से, अगर पेट में कीड़े हैं तो जो खाना बच्चा खाता है वो उसके बजाय कि मैदे में और जिस्म का हिस्सा बनने की बजाय खुराक जो है वो कीड़े खा जाते हैं और बच्चा कमज़ोरी का शिकार हो जाता है, बहुत ज़्यादा वीक होने लग जाता है। आम बच्चों की निस्बत खाना भी ज़्यादा खाता है मगर कमज़ोर भी सबसे ज़्यादा वो नज़र आता है। तो ये एक बड़ी वजह पेट के कीड़े हो सकते हैं। और बड़ों में बहुत सारी वजूहात हो सकती हैं। कुछ लोगों को जो है खुशी, बहुत ज़्यादा खुशी के मौके पर काफ़ी ज़्यादा भूख लगती है और वो बार बार खाना खाते हैं। कुछ लोगों को बहुत ज़्यादा परेशानी में बहुत ज़्यादा भूख लगती है और वो बार बार खाते हैं। कुछ लोग कुछ ना होने की वजह से, मसरूफियत ना होने की वजह से या फारिग वक्त में टाइम गुजारने के लिए उनकी कोशिश होती है, ख्वाहिश होती है कुछ खा लिया जाए और उस टाइम को, जो फारिग टाइम है, उसको खाने पीने में गुजारा जाए। और बहुत सारे लोग ऐसे भी होते हैं जो बिला वजह ही खाना देखकर फिर उनका खाने को दिल कर जाता है, हालांकि वो खा चुके होते हैं पहले और पेट भरा हुआ होता है, मगर बार बार खाने की ख्वाहिश मौजूद रहती है। और ऐसे लोग वो होते हैं जो बहुत ज़्यादा मुरगन ग़िज़ाओं का इस्तेमाल कर रहे होते हैं अपनी लाइफ में, बहुत ज़्यादा तली हुई चीज़ों का, शकील चीज़ों का, गोश्त का बहुत ज़्यादा और मिर्च मसाले बहुत ज़्यादा इस्तेमाल कर रहे होते हैं। तो उनको ये मसला होता है, बार बार खाने की हैबिट डेवलप हो जाती है और वो बार बार खाने की तरफ राग़िब होते हैं। तो इसमें बहुत सारी अद्वियात जो फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल, अगर खाने की ज़्यादती की किसी में ख्वाहिश है, बहुत ज़्यादा भूख है और भूख का बहुत ज़्यादा उसे महसूस होती, भूख बहुत ज़्यादा लगती है, भूख का लगना काफ़ी ज़्यादा है, तो ऐसे में हम जो मेडिसिन देते हैं 30 पोटेंसी में 2 मेडिसिन हैं। एक आयोडीन 30 पोटेंसी में है, दूसरी एब्रोटिनम 30 पोटेंसी में। इनको आपस में मिलाकर 5 से 10 कतरे दिन में 3 दफ़ा देते हैं, सुबह, दोपहर और रात में। तो चंद दिनों में जो भूख लगना है, और भूख बहुत ज़्यादा लगती है आम लोगों की निस्बत और खाने की तरफ रुझान ज़्यादा रहता है, तो ये इंशाअल्लाह चंद दिनों में ठीक होना शुरू हो जाता है और कुछ अर्सा इस्तेमाल करने से बिल्कुल ठीक हो जाता है। बच्चों में भूख जो लगने की बड़ी वजह है वो पेट के कीड़े होते हैं, इसलिए उन्हें सबसे पहले
پیٹ کے کیڑے نکالنے والی میڈیسن دینی چاہیے۔ اس کے بعد پھر آپ اگر دیکھیں کہ پیٹ کے کیڑے بھی نہیں ہیں اور اس کے باوجود بھوک زیادہ ہے تو پھر آپ بھوک زیادہ لگنے والی جو ہومیو میڈیسن میں نے بتائی ہے وہ دے سکتے ہیں، مگر اس کی جو ڈوز ہے وہ آپ اپنے ڈاکٹر سے مشورہ کر کے بچے کی عمر کے مطابق ڈوز جو ہے وہ متعین کرائیں گے اور اسی حساب سے آپ خوراک بچے کو دیں گے۔ اور دوسری میڈیسن جو اس میں اور معدے کے لیے یا پیٹ کے لیے کارآمد ہوتی ہے وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ سائنا جو ہے یہ تو جو بچوں کو پیٹ کے کیڑے ہیں اس وجہ سے جو بھوک لگتی ہے اس میں کافی مفید ہے۔ اس کے ساتھ آپ چائنا 30 میں یا ایسڈ فاس یا آیوڈین بھی دے سکتے ہیں۔ مرکیوریس، سلیشیا، کلکیریا کارب اور جیلسیمیم وغیرہ جو ہیں ادویات اس مرض میں آپ دے سکتے ہیں جس میں بھوک زیادہ لگتی ہے یا پیٹ میں کیڑے ہیں۔ اور اگنیشیا جب آپ محسوس کریں یا مریض یہ محسوس کرے کہ اس نے کھانا کھایا ہے اور تھوڑی دیر بعد اس کو ایسے لگ رہا ہے جیسے معدہ اس کا بالکل خالی ہے اور اسے بھوک کا احساس بڑی شدت سے ہو رہا ہے، تو اگنیشیا 30 پوٹینسی میں آپ اسے صبح دوپہر شام 10 قطرے مریض کو دے دیں گے تو انشاءاللہ اس سے یہ معدے کا جو خلا محسوس ہونا ہے یا معدے کا خالی پن محسوس ہونا یہ ٹھیک ہو جائے گا۔ اسی طرح سیمیسی فوگا ہے ہماری میڈیسن ہومیوپیتھی کی، سیمیسی فوگا 30 پوٹینسی میں، یہ بھی آپ دے سکتے ہیں اس صورت میں جب مریض کو یہ احساس پیدا ہو کہ اس کا دل جو ہے وہ بیٹھا جا رہا ہے، معدہ جو ہے وہ ڈوب رہا ہے اور اگر اس نے نہ کھایا تو پتہ نہیں کیا ہو جائے گا اور وہ بہت عجیب سا محسوس کر رہا ہے، بڑی بے چینی ہے اور اس کے دل میں اور دماغ میں یہ خوف ہے کہ اگر مجھے کھانے کو فوری نہ ملا تو میرے ساتھ کچھ ہو جائے گا، تو ایسی صورت میں اسے آپ سیمیسی فوگا 30 پوٹینسی میں 10 قطرے صبح، 10 دوپہر اور 10 شام میں دے دیں گے۔ اور اگر مریض کو اصل بھوک نہیں لگتی اور جھوٹی بھوک لگتی ہے اور وہ اس کو خیال پیدا ہوتا ہے کہ میں کچھ کھا لوں مجھے بھوک لگ رہی جبکہ اس کا پیٹ بھرا ہوا ہوتا ہے اور اسے ڈکاریں بھی آ رہی ہوتی مسلسل اور پیٹ میں کھانے کی گنجائش نہیں ہوتی، اس کے باوجود مریض کو بھوک محسوس ہو رہی ہوتی ہے، تو یہ بھی ایک علامت ہے۔ بھوک جن لوگوں کو بہت زیادہ لگتی ہے ان میں یہ علامت بھی پائی جاتی ہے جو میں نے پہلے بھی بتایا آپ کو کہ پیٹ بھرا ہونے کے باوجود کھانے پینے کی طرف رجحان رہتا ہے یا کھانے پینے کی طرف رغبت رہتی ہے، تو ایسی صورت میں آپ اسے رس ٹاکس 30 پوٹینسی میں 10 قطرے صبح، 10 دوپہر، 10 رات میں رس ٹاکس کے دے دیں گے 30 CH میں۔ اور اس میں آپ ایک چیز کا خیال رکھنا ہے آپ نے، یہ مریض کے لیے بڑا اہم اور ضروری ہے کہ وہ جو ہے خوراک کو تھوڑا کھائے، پیٹ بھر کے نہ کھائے، کچھ ٹائم کے بعد جب اسے بھوک محسوس ہو تھوڑا تھوڑا وہ کھائے، اور سخت غذا، ثقیل غذا یا دیر سے ہضم ہونے والی غذا، بہت زیادہ تلی ہوئی غذائیں اور تیز مرچ مسالوں والی گرم مسالہ جس میں بہت زیادہ استعمال ہوتا ہے وہ غذائیں، یا ایسی غذائیں جو آپ سمجھ رہے ہیں کہ یہ کھانے کے بعد آپ کو جو ہے قبض ہو سکتی ہے، یا ایسی غذائیں جن کے کھانے سے آپ کو موشن لگ سکتے ہیں، اس قسم کی غذاؤں سے ٹوٹل پرہیز کریں، اجتناب کریں۔ پانی کا استعمال مریض کو زیادہ کروائیں اور تھوڑے تھوڑے وقفے بعد تھوڑا تھوڑا کھانے کو دیں۔ پیٹ بھر کے مریض نہ کھائیں بلکہ غذا کو تھوڑی تھوڑی استعمال کریں، اور ثقیل غذاؤں سے، تلی ہوئی اشیاء سے، تیز مرچ مسالوں والی اشیاء سے، پیٹ خراب کرنے والی اشیاء سے مکمل پرہیز کریں، اور اگر مناسب ہو، اگر ایسا مریض کر سکتا ہو تو اس کو مرچ مسالے کچھ دنوں کے لیے بالکل بند کر دیں، بغیر مرچوں کے، بغیر مسالوں کے صرف ہلکے نمک والی غذا استعمال کروائیں تو یہ زیادہ بہتر ہے۔ اور ساتھ جو میڈیسن میں نے بتائی ہیں یہ آپ شروع کروا دیں مریض کو، اور اگر اس کے علاوہ کوئی علامات آپ کو دیکھنے میں آ رہی ہیں یا نظر آ رہی ہیں
तो आप अपने करीबी होम्यो डॉक्टर से रब्ता करें, उसे मुकम्मल तफसीलात बताकर दवा जो है वो तजवीज़ करवा लें। या मेरा ईमेल एड्रेस और फ़ोन नंबर आ रहा होता है, उसे भी आप देख के दवा तजवीज़ करवा सकते हैं मुझे फ़ोन करके। बहुत शुक्रिया। उम्मीद है आपको आज का प्रोग्राम अच्छा लगा होगा। बहुत सारी दुआओं के साथ मैं होम्यो डॉक्टर ज़हीर आपसे इजाज़त चाहूँगा। अस्सलाम वालेकुम।